ला लाहौर झिंगा ला लाहौर दुर दुर। पहले शादी करूंगी फिर उनका जीना हराम कर। क्या वाकई में जिन, शादी, मोहब्बत और फैमिली ड्रामे एक ही स्क्रीन पर कहकों के साथ चल सकते हैं? क्या नफरत से मोहब्बत वाला ट्रेंड इतना वायरल हो चुका है कि हर दूसरा ड्रामा इसी लाइन पर चल रहा है? तो सवाल बनता है, क्या आजकल के पाकिस्तानी ड्रामे पहले से ज्यादा मिजाजिया, ज्यादा रोमांटिक और ज्यादा एंटरटेनिंग हो चुके हैं, या हम ही ज्यादा ड्रामा पसंद करने वाले बन चुके हैं? आज की इस वीडियो में हम आपको ले चलते हैं 9 ऐसे टॉप रोमांटिक, मिजाजिया और कभी कभी थोड़े खौफनाक पाकिस्तानी ड्रामों की दुनिया में, जो आपको शुरू से आखिर तक हंसी, मोहब्बत और हैरत में डाल देंगे। तो तैयार हो जाएं, क्योंकि ये 9 ड्रामे सिर्फ कहानियां नहीं बल्कि मुकम्मल तफरीही पैकेज भी हैं। नंबर 9 पर आता है ड्रामा जिनकी शादी उनकी शादी। एक ऐसा मिजाजिया हॉरर ड्रामा है जहां खौफ भी हंसता है और मोहब्बत भी डरती है। कहानी एक ऐसी फैमिली के गिर्द घूमती है जो विरासत के लालच में एक पुरस्कार हवेली में जा बसती है, लेकिन ये हवेली सिर्फ ईंटों की नहीं, जिन्नाती जज्बात की भी मालिक निकलती है। इसी दौरान छोटा भाई वहाज अली, एक हसीन लेकिन जरा गैर इंसानी मखलूक सहर खान पर दिलहार बैठता है और फिर शुरू होता है इश्क, चीखों और कहकहों का दिलचस्प मिलाप। इस कहानी में वहाज अली, सहर खान, अरसलान नसीर और सिद्रा नियाजी जैसे किरदार अपनी अपनी अनोखी झलक के साथ कहानी को मजीद रंगीन बनाते हैं। सैयद नबील की तहरीर, सैफ हसन की हिदायतकारी और मोमना दुरीद प्रोडक्शन की पेशकश में बनने वाला यह ड्रामा रवायती सास बहू की कहानियों से हटकर नाजरीन को एक डरावनी हंसी का नया तजर्बा देता है। नंबर 8 पर आता है ड्रामा सास नहीं रास। 2024 का एक जबरदस्त मिजाजिया ड्रामा है जहां सास और बहू की रिवायती जंग को ऐसे दिलचस्प अंदाज में पेश किया गया है कि हर सीन कहकहों से भर जाता है। कहानी एक ऐसे घराने के गिर्द घूमती है जहां सास के सख्त मगर मिजाजिया असूल और बहू की चालाक मासूमियत रोज एक नया हंगामा खड़ा कर देती है और बीच में शौहर की हालत देखने वाली होती है। जॉन रैमो अपनी शानदार कॉमेडी से हर मंजर को यादगार बना देते हैं। साहिबा अफजल एक समझदार मगर शरारती बीवी के रूप में दिल जीत लेती हैं, जबकि निशो कुरैशी बतौर सास अपनी जानदार अदाकारी से कहानी में जबरदस्त रंग भर देती हैं। एम जकरिया की तहरीर और सैफ अली की हिदायतकारी में बनने वाला यह ड्रामा घरेलू कहानी को एक हल्के फुल्के, मिजाजिया और दिलकश अंदाज में पेश करता है जो नाजरीन को मुसलसल महजूज करता रहता है। नंबर 7 पर आता है ड्रामा वेरी फिल्मी। 2024 में ही आने वाला ये एक दिलकश रोमानवी कॉमेडी ड्रामा है जहां मोहब्बत, शरारत और फिल्मी अंदाज मिलकर ऐसी कहानी बनाते हैं जो हर लम्हा मुस्कुराने पर मजबूर कर देती है। कहानी दानिया, दरानीर मुबीन और रूहान यानी कि अमीर गिलानी के गिर्द घूमती है जो एक तयशुदा शादी के बंधन में बंधने वाले होते हैं, मगर दोनों इस रिश्ते से बचने के लिए ऐसे फिल्मी मंसूबे बनाते हैं कि कभी मंजर किसी रोमानवी ब्लॉकबस्टर का लगता है तो कभी मुकम्मल कॉमेडी शो का। शाहरुख खान की मशहूर फिल्म से मुतासर उनकी हरकतें कहानी को मजीद दिलचस्प और मिजाजिया बना देती हैं। दानिया यानी कि दरानीर मुबीन अपनी शौक अदाकारी से दिल जीत लेती है। रूहान यानी कि अमीर गिलानी अपनी मासूम उलझनों से खूब महसूस करते हैं, जबकि बुशरा अंसारी और अली सफीना अपनी शानदार मौजूदगी से हर मंजर में जान डाल देते हैं। मोहम्मद अहमद की तहरीर और अली हसन की हिदायतकारी में बनने वाला ये ड्रामा रमजान स्पेशल तफरीह का एक ऐसा हसीन इम्तजाज है जो रोमानवी कॉमेडी को एक ताज़ा और बेहद दिलकश अंदाज में पेश करता है। नंबर 6 पर आता है ड्रामा चांद तारा। एक निहायत दिलकश और हल्की फुल्की रोमानवी कॉमेडी है जहां मुश्तरका खानदान की हलचल और मोहब्बत की मिठास मिलकर एक जबरदस्त तफरीही कहानी बनाती है। कहानी चांद यानी कि दानिश तैमूर के गिर्द घूमती है जो एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर होने के बावजूद सुकून और आज़ादी का ख्वाहिशमंद है, जबकि तारा यानी कि आयजा खान एक गायनाकोलॉजिस्ट हैं जिनका ख्वाब एक भरपूर और हंसता खेलता बड़ा खानदान है। और जब ये दोनों एक ही रिश्ते में बंध जाते हैं तो प्राइवेसी बमुकाबला फैमिली की दिलचस्प जंग शुरू हो जाती है जो हर मोड़ पर हंसी और प्यार के रंग बिखेरती है। चांद यानी कि दानिश तैमूर अपनी संजीदा मगर मिजाजिया झंझलाहट से दिल जीत लेते हैं। तारा आयजा खान अपनी चुलबुली मासूमियत से हर मंजर को रोशन कर देती हैं।
جبکہ صبا فیصل بطور مضبوط اور روایتی فیملی شخصیت کہانی میں مزید جان ڈالتی ہیں۔ سائمہ اکرم چودھری کی شاندار تحریر اور دانش نواز کی ہدایت کاری میں بننے والا یہ رمضان اسپیشل ڈرامہ رومانوی کامیڈی کو خاندانی ہنگاموں کے ساتھ ایک خوبصورت اور یادگار انداز میں پیش کرتا ہے۔ نمبر 5 پر آتا ہے ڈرامہ سونو چندا۔ 2018 کا ایک بے حد مقبول رومانوی کامیڈی ڈرامہ ہے جو ایک مشترکہ خاندانی نظام کی ہلچل اور ایک دلچسپ محبتی کہانی کو مزاح کے رنگ میں پیش کرتا ہے۔ کہانی فرحان سعید اور اقرا عزیز کے گرد گھومتی ہے جو کزن ہونے کے باوجود اپنے مرحوم دادا کی وصیت کے تحت نکاح کے بندھن میں بندھ جاتے ہیں، مگر دونوں ایک دوسرے کو سخت ناپسند کرتے ہیں۔ وہ مسلسل کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح ان کی رخصتی نہ ہو اور یہ رشتہ ختم ہو جائے، جس دوران گھر میں نت نئے ہنگامے، شرارتیں اور مزاحیہ صورتحال پیدا ہوتی رہتی ہے، مگر وقت کے ساتھ ساتھ نفرت، ضد اور جھگڑوں کے بیچ ان کے دلوں میں ایک نرم احساس پیدا ہوتا ہے جو آہستہ آہستہ محبت میں بدل جاتا ہے۔ سائمہ اکرم چودھری کی شاندار اور مزاح سے بھرپور تحریر جبکہ احسن تالش کی بہترین ہدایت کاری اس ڈرامے کو ایک یادگار خاندانی رومانوی کامیڈی بنا دیتی ہے جو آج بھی ناظرین کے دلوں میں خاص مقام رکھتی ہے۔ نمبر 4 پر آتا ہے ڈرامہ آس پاس۔ ایک ہلکا پھلکا اور مزاح سے بھرپور اردو ڈرامہ ہے جو 7 اسکائی انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پیش کیا گیا ہے۔ کہانی لائبہ خان کے گرد گھومتی ہے جو ایک ضدی مگر دل کی صاف لڑکی ہے اور اپنی بکھری ہوئی فیملی کو دوبارہ اکٹھا کرنے کی مشن پر نکلتی ہے، چاہے اس میں پورا محلہ ہی کیوں نہ الجھ جائے۔ اسی دوران اس کی ملاقات ڈاکٹر علی انصاری سے ہوتی ہے جو ایک سنجیدہ اور فرض شناس ڈاکٹر ہے، مگر عرشیہ کی فیملی کے مسائل میں پھنس کر اکثر مزاحیہ صورتحال کا شکار ہو جاتا ہے اور سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ وہ ڈاکٹر ہے یا فیملی کاؤنسلر۔ دونوں کے درمیان نوک جھونک، دلچسپ حالات اور خاندانی الجھنیں کہانی کو مزید مزیدار بنا دیتی ہیں۔ یہ ڈرامہ فیملی رشتوں اور محبت کو مزاح کے خوبصورت انداز میں پیش کرتا ہے جو ناظرین کو ہنسا ہنسا کر لوٹ پوٹ کر دیتا ہے۔ پروڈیوسر عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی، ہدایت کار محمد افتخار افی، مصنفہ سمرہ بخاری۔ نمبر 3 پر آتا ہے ڈرامہ تیرے آنے سے۔ 2023 کا ایک ہلکا پھلکا اور مزاح سے بھرپور اردو ڈرامہ ہے جو 7 اسکائی انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پیش کیا گیا۔ کہانی کومل میر کے گرد گھومتی ہے جو ایک مضبوط ارادوں والی، خوددار اور سادہ سی دیہاتی لڑکی ہے جو زندگی کو اپنے اصولوں کے مطابق جینا چاہتی ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات منیب بٹ سے ہوتی ہے جو ایک پر اعتماد، مغرور اور شہری انداز رکھنے والا لڑکا ہے۔ دونوں کی مختلف سوچیں شروع ہی سے ان کے درمیان مسلسل نوک جھونک اور مزاحیہ جھگڑوں کو جنم دیتی ہیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ ان کی یہ ضد اور لڑائیاں آہستہ آہستہ ایک خوبصورت محبت میں بدلنے لگتی ہیں جہاں دونوں نہ صرف ایک دوسرے کو سمجھنے لگتے ہیں بلکہ اپنی شخصیت میں بھی نکھار محسوس کرتے ہیں۔ فیملی معاملات، دلچسپ حالات اور مزاحیہ مکالمے اس کہانی کو مزید دلکش بنا دیتے ہیں۔ مصنفہ سمرہ بخاری، ہدایت کار ذیشان احمد۔ ابھی تک آپ کو جو ڈرامے پیش کیے گئے ہیں ان میں سے آپ نے کون سے دیکھے ہوئے ہیں ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور آپ کا فیوریٹ ڈرامہ کون سا ہے لازمی بتائیے گا۔ نمبر 2 پر آتا ہے ڈرامہ ہم تم۔ ایک مقبول پاکستانی رمضان اسپیشل کامیڈی ڈرامہ ہے جو 7 اسکائی انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پیش کیا گیا۔ یہ ایک ہلکی پھلکی اور مزاح سے بھرپور کہانی ہے جو جدید جین زی محبت اور بدلتے ہوئے سماجی رویوں کو دلچسپ انداز میں پیش کرتا ہے۔ مرکزی کہانی رمشا خان اور احمد رضا میر کے گرد گھومتی ہے جو پڑوسی ہونے کے باوجود ایک دوسرے کی سوچ اور رویوں کی وجہ سے شروع سے ہی ایک دوسرے سے الجھتے رہتے ہیں، مگر وقت کے ساتھ یہی نوک جھونک آہستہ آہستہ محبت میں بدل جاتی ہے۔ ڈرامے میں خواتین کی خود مختاری، مردوں کی گھریلو ذمہ داری، شمولیت اور روایتی سوچ کو ہلکے پھلکے انداز میں توڑا گیا ہے۔ ساتھ ہی ایک اور پیاری جوڑی سارہ خان اور جنید خان کی ہے جن کی کہانی میں محبت کے ساتھ ساتھ کھانے پکانے اور فٹنس کا دلچسپ رنگ بھی شامل ہے۔ تو میرے پیارے اور حسین و جمیل ناظرین، نمبر 1 پر آتا ہے ڈرامہ دیکھ ذرا پیار سے۔ ایک خوبصورت رومانوی کامیڈی ڈرامہ ہے جس میں محبت کی کہانی کو نہایت نرم اور جذباتی انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ یہ ڈرامہ یمنا زیدی اور حمزہ سہیل کی کہانی پر مبنی ہے جو 2 ایسے افراد ہیں جو اپنی اپنی زندگیوں میں جذباتی طور پر محتاط اور بند دل رکھتے ہیں۔ قسمت انہیں ایک دوسرے کے قریب لے آتی ہے مگر شروع میں غلط فہمیاں اور خاندانی توقعات
बात उनके दरमियान फासले पैदा करती रहती हैं। वक्त के साथ साथ उनके दरमियान आहिस्ता आहिस्ता एक खूबसूरत, सादा और गहरी मोहब्बत परवान चढ़ती है, जो ज्यादा ड्रामे या गैर जरूरी मोड़ की बजाय एहसासात और किरदार की नशोनुमा पर मबनी है। ये ड्रामा अपनी खूबसूरत सिनेमेटोग्राफी और नरम रोमानवी अंदाज की वजह से खास पहचान रखता है। हिदायतकार अली हसन, मुसन्निफा साइमा अकरम चौधरी। मेरे प्यारे नाज़रीन, अगर आपको ये लिस्ट पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि आपका फेवरेट ड्रामा कौन सा है। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। जेल की औरतें मुझसे कैसे कांपती थी? ऐसे प्रोफेसर की औलाद और एक नंबर की जाहिल और खुदसर। थोड़ा सा प्रेशर कुकर फट गया है। थोड़ा सा नहीं, प्रेशर कुकर पूरा फट जाता है।